बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं काशिफ महमूद और आप देख रहे हैं इस्लामिक ऑफिशियल। रजब का मुबारक महीना इसका आगाज़ हो चुका है और इन अय्याम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपने मसाइल को हल करवाना कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रजब के महीना का आगाज़ होते ही जो रमज़ान की तैयारी और रमज़ान के लिए जो दुआएँ मांगी हैं, तो रजब के महीने की बहुत सी फजीलतें हैं, लेकिन वीडियो की तवालत से बचने के लिए हम इंशाल्लाह अलग इसकी वीडियो बनाएंगे। फ़िलहाल हम अमल की तरतीब की तरफ बढ़ते हैं। हमारा आज का जो अमल है उसमें जो बेसिक दो चीज़ें हैं वो नमाज की पाबंदी और गुनाहों से अपने आप को बचाना है। जो बंदा नमाज की पाबंदी कर ले और गुनाहों से अपने आप को बचा ले, उसने अपने मसले अल्लाह से हल करवा लिए। अल्लाह से मसले हल करवाना कोई मुश्किल नहीं। इंशाअल्लाह आज का जो हमारा अमल है शोहर की मोहब्बत के लिए, रजब के महीना में आपने सिर्फ़ 3 दफ़ा आपने इस अमल को करना है। 3 दिन में 3 दफ़ा आपने इस अमल को करना है। इंशाअल्लाह आपका हर मसला हल होगा। कोई भी शोहर के रिलेटेड, चाहे उसके नाजायज़ ताल्लुकात हैं, वो आपका हक़ अदा नहीं करता, वो दूसरों की बातें सुनकर आपको परेशान करता है, कोई भी शोहर के रिलेटेड आपको मसला है, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक हल फरमा देंगे। अमल की तरतीब बहुत आसान है, मैं फिर अर्ज़ कर रहा हूँ, बहुत आसान है। नमाज की पाबंदी करनी है, सिर्फ़ नमाज कज़ा नहीं होने देनी। ये उज़र ना हो कि मैं सफ़र में थी और मेरी मसरूफ़ियत थी और मेहमान आ गए थे और ये हम मेहमान आ गए, हमने नमाज कज़ा कर दी और अगली नमाज से पहले या उस नमाज की अदायगी से पहले ही हम फ़ौत हो जाएं, मौत का फ़रिश्ता आ जाए, तो क्या फ़रिश्तों को ये उज़र बता सकते हैं? अगर फ़रिश्तों को नहीं बता सकते, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने ये उज़र नहीं चला सकते, तो फिर अपने दिल को इन आज़ार की वजह से मुतमईन न किया करें। नमाज की पाबंदी, नमाज का एहतमाम हो, अज़ान होते ही नमाज की तरफ मुतवज्जे हो जाना। तो दूसरा काम वो गुनाहों से बचाना है अपने आप को। जो बंदा 100% अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी छोड़ देता है, उसकी ज़िंदगी से मसले परेशानियाँ ख़ुद बहुत ख़त्म हो जाते हैं। अब आप ये सोचेंगे कि गुनाह, हम इंसान हैं, गुनाह हो जाते हैं, 100% गुनाहों से कैसे बच सकते हैं? देखिए, गुनाह हो जाना एक ये है कि ख़ुद करना जानबूझ के, और जी अल्लाह बड़ा गफ़ूर रहीम है, ये बहुत सख्त बात है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता कोई गुनाह हो गया, तो जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, जो ईमान वाले होते हैं, उनसे जब कोई गुनाह सरज़द हो जाता है, वो फ़ौरन तौबा करते हैं। वो उनके दिल को सुकून नहीं आता जब तक वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सुलह ना कर लें। तो जब तक आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सुलह नहीं कर लेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी परेशानियाँ ख़त्म नहीं फरमाएंगे। अब उस ज़लालत के लिए उन गुनाहों की सज़ा, शोहर बने या बीवी बने या सास बने या ससुर बने, कोई भी रिश्ता बन जाए, किसी तरफ से भी अज़ियत मिल जाए, लेकिन वजह हमारे गुनाह होते हैं। हमारे मौलाना अब्दुल सत्तार साहब अक्सर फरमाते हैं कि जैसे हमारी शादियों में बुफ़े सिस्टम होता है, वो उन बड़ी बड़ी कढ़ाइयों के नीचे हल्का सा एक लैंप जल रहा होता है, जिससे वो सालन अंदर मौजूद गर्म रहता है। फरमाते हैं जो बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी नहीं छोड़ता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी ज़िंदगी में भी कोई ना कोई लैंप जलाए रखते हैं। हर वक्त वो किसी न किसी अज़ियत में ज़रूर जलता रहता है। 100% गुनाहों को छोड़ देंगे तो वज़ीफ़ों की ज़रूरत नहीं है। आजकल जो वज़ीफ़ों पे ज़ोर दिया जा रहा है, सिर्फ़ अपने दिल को तसल्ली दे रहे हैं, मसले इनसे हल नहीं होते। वज़ाइफ़ का मकसूद एक दस्तक है। वज़ाइफ़ का मकसूद तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारना है। मसले तो अल्लाह हल करते हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मसाइल को हल फरमाते हैं गुनाहों को छोड़ने से। हमारी परेशानियों की वजह गुनाह है। एक परिंदे को 100 रस्सियों से बांध दिया जाए, वो उड़ नहीं सकता। 10 खोल दें, 20 खोल दें, 50, 70, 90 खोल दें, वो उड़ नहीं सकता। हत्ता कि 99 रस्सियाँ भी अगर खोल दी जाएं, एक रस्सी से वो बंधा हुआ है तो वो उड़ नहीं सकता जब तक कि एक रस्सी भी खोल ना दी जाए। इसी तरह जब तक 100% हम गुनाहों को छोड़ नहीं देते, हमारे मसले हल नहीं हो सकते। कोई ना कोई वजह हमारी बेसुकूनी की बनी रहेगी। तो 100% अपने आप को गुनाहों से बचाएं। अब फिर अमल क्यों? जो बेसिक बात फिर ज़हन में आती है कि वज़ाइफ़ नहीं करने तो फिर करना क्या है? हमने अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे हमें सिखलाया है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना, हमने वैसे मांगना है। अब उस मांगने में जो तरतीब नबी इस्लाम ने बतलाई है, उसको हम वजीफ़े का नाम दे लें तो अलग बात,
اب آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک صحابی دعا کر رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میرے صحابی جب تم اللہ رب العزت سے مانگو تو یوں مانگو، اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، اس کے بعد جتنا ہو سکے مجھ پر درود پاک پڑھو، پھر جو چاہو اللہ سے مانگ لو۔ تو اب اس میں 3 حصے ہیں، ایک ہے اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی، اب اس میں قرآن پاک کی تلاوت ہو، اللہ رب العزت کا قرآن پاک میں اللہ کی عظمت اور بڑائی ہے، یا اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ کے ذریعے اللہ کی عظمت اور بڑائی اور اس کو بیان کرنا، آیت کریمہ پڑھنا، اور اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی کے جو کلمات آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلائے ہیں ان کو پڑھنا، یہ ساری چیزیں ان کو وظیفہ کا نام دے دیا گیا۔ لیکن یہ چیزیں ہم سنت کی نیت سے کریں کہ میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں، اللہ کو پکار رہا ہوں کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتلایا ہے کہ میں نے اللہ رب العزت کی عظمت اور بڑائی بیان کرنی ہے، تو اللہ رب العزت کے اسم مبارک یا ودود یا اللہ کا ذکر کر لیجئے 10 مرتبہ، کم از کم، زیادہ کی کوئی حد نہیں۔ آپ نے آنکھوں کو بند کر کے اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہو کے اپنے مسئلے کو ذہن میں رکھ کے یا ودود یا اللہ جل جلالہ، یا ودود یا اللہ جل جلالہ، اللہ رب العزت کو یوں پکاری، اپنا مسئلہ ذہن میں رکھے نا، تو ہمیں جب ہم پریشان ہوتے ہیں تو جو ہماری کیفیت ہوتی ہے نا، وہ اپنا مسئلہ آپ ذہن میں رکھ کے اللہ کو پکاریے، جیسے بچہ اپنی ماں کو مشکل تکلیف پریشانی میں پکارتا ہے نا، ایسے اللہ کو پکاریے، یا ودود یا اللہ جل جلالہ 10 مرتبہ اس کو پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد 10 مرتبہ کم از کم درود پاک پڑھیں، زیادہ کی کوئی حد نہیں، جتنا ہو سکے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ درود پاک پڑھو، تو جتنا زیادہ پڑھ سکیں کوئی حد نہیں، درود پاک پڑھیں، پھر اس کے بعد جو چاہیں اللہ سے مانگ لیں۔ اب دعا ہے، دیکھیے وظیفہ میں نا ہم نے آج کل وہ 1.25 لاکھ مرتبہ سورہ کوثر کے وظیفے اور 70 مرتبہ روزانہ سورہ مزمل کا وظیفہ اور ایسے ایسے وظیفے جن کا نقصان زیادہ ہے فائدہ سے، وہ سب شروع کر لیے ہوئے، حالانکہ جو چیز بڑھانے کی تھی وہ ہم نے بڑھائی نہیں۔ تو بیسک کسی بھی وظیفہ میں جو سب سے بیسک چیز ہے وہ دعا ہے۔ آپ کا یہ جو ذکر ہے یہ صرف 10 سیکنڈ کا ہے، پھر اس کے بعد درود پاک یہ 20 سیکنڈ کا ہے، آدھے منٹ میں آپ کا یہ وظیفہ مکمل ہو گیا 2 حصے۔ تیسرا جو کام ہے وہ دعا ہے، اور دعا کم از کم 10 منٹ ہونی چاہیے، نہیں 10 منٹ کبھی دعا کی نہیں عادت نہیں، کم از کم 5 منٹ دعا کر لیں، لیکن دعا کا دورانیہ بڑھائیں۔ جس دن آپ کی دعا 30 منٹ تک پہنچ گئی، آپ کے سارے مسئلے خود بخود حل ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ دعا بڑھائیں۔ اب دعا کا طریقہ بہت آسان ہے، کسی کو نہ سمجھ آئے کیسے دعا کریں، لمبی دعا کیسے کریں، تو اللہ رب العزت کے جو آپ پر احسانات ہیں آپ ان کا شکر ادا کرنا۔ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں، اللہ جی آپ نے مجھے زبان دی، میری زبان کو گویائی بھی دی، اگر آپ میری زبان کو گویائی نہ دیتے تو میں کیسے بول سکتا تھا۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی زبان ہے بول نہیں سکتے، اللہ جی آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ پیارے اللہ کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی آنکھیں ہیں دیکھ نہیں سکتے، آپ نے مجھے آنکھیں بھی دی، میری آنکھوں کو دیکھنے کی طاقت بھی دی، آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ آپ اپنے جسم کی نعمتوں کو گننا شروع کر دیں تو 10-15 منٹ کی، تو بلکہ اس سے بھی زیادہ، یہ تو ساری زندگی بھی انسان لگا دے تو اللہ کی نعمتوں کا شکر نہیں ہو سکتا۔ خیر کم از کم 5 منٹ سے آپ شروع کریں، اللہ کی نعمتوں کا آپ شکر ادا کریں، پھر اللہ سے دعا کریں، پیارے اللہ آپ نے مجھ پر اتنے احسانات فرمائے ہیں، ایک احسان اور فرما دیجئے، میرا یہ مسئلہ ہے، آپ میرے اس مسئلے کو حل فرما دیجئے۔ اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ آپ کا ہر مسئلہ حل ہوگا۔ جب آپ دعا کر لیں تو آخر میں پھر درود پاک پڑھیے گا، کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس دعا کے شروع اور آخر میں درود پاک نہ ہو وہ دعا اللہ رب العزت کے یہاں پہنچتی نہیں ہے۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، اس کا آپ خاص طور پہ اہتمام کر لیجئے گا۔ آخر میں بھی لازمی چاہے 3 دفعہ پڑھیں 10 دفعہ پڑھیں، درود پاک لازمی پڑھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔